Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, Satya. Here I am, Mrs. Anila Imran, and you are watching UV Educational Center. I'm sorry, Satya, I apologize because this week ye kuch aisa video late ho gaya ke bas late hi hota chala gaya. In fact, kuch classes start ho gayi grammar ki aur kuch master's ki classes ke time udhar chala gaya, jiski wajah se aapka ye kaam late ho gaya. Jaldi se bata dete hain, ab the C mein Mr. Hamare Wicker ijazat mang rahe the Mrs. Rafi se ke main koi isme hawale shawale dal dun, to hame ummeed thi Mrs. Rafi ijazat dene wali to nahi, usne jaldi se kaha. Mrs. Rafi ne aage se jhat se jawab de diya, no, nahi. Aage Wicker ko chuke pehle se ummeed thi ke Mrs. Rafi aise hi karne wali hai, usne kaha I fear the out, mujhe pehle se dar tha, I do lend myself to these rebuilt injunctions. Usne kaha ke bhai janab, main pehle se hi janta tha आप मुझे इजाजत नहीं देंगे और मैं चाहता था कि इस किस्म की मुदाखलत जो है वो ना पड़े, लेकिन ऐसी हो गई. मिसेज राफी में जानता था ताहम बैड डॉग्स. चले लाइनों की तरफ दोबारा आता हूँ. बैड डॉग कम टू योर मास्टर. बैड डॉग अपने मास्टर की तरफ काम कम उसकी तरफ आओ. मिसेज राफी ने उसे कहा, जनाब जरा तरीके से कहें, डायलॉग बोलने हैं आपने और डायलॉग में आपकी जान होनी चाहिए. आप कहें, ट्राई कोशिश करो, बैड डॉग कम टू योर मास्टर, बुरे कुत्ते अपने मालिक की तरफ आओ. अब वे विकर ने कहा, डियर मी, मेरी प्यारी, इफ आई वर सर्बेरियस, अगर मैं सर्बेरियस होता, आई वुड रन स्ट्रेट बैक टू हेल, तो मैं हेल में चला जाता. हाउ आवर डाउन सर, लिहाजा नीचे बैठ जाता हूँ. ये जो सर्बेरियस है ना, ये एक मिथिकल स्टोरी का डॉग है और इस डॉग के कई सर थे और इसकी इसकी ड्यूटी थी कि ये रखवाली करेगा हेल की, कि वहां से कोई मुर्दा बाहर ना जाए, जहन्नुम से कोई फरार ना होने पाए, यानी रखवाला था ये. मिसेज राफी ने कहा, On your knee, dog, अपने घुटनों पर बैठ जाओ डॉग. उसने कहा, यस यस, जी जी, ऑन योर नीज डॉग, ए बुरे कुत्ते अपने घुटनों पर बैठ जाओ. ओ एक्सीलेंट, कितने शानदार लाइने हैं. मिसेज प्राइस, ये जो मिसेज प्राइस है ना हमारी, ये अब दूसरे करेक्टर को बीच में ले आया है, अब उससे बात करने लगा है, क्योंकि ये जो वेकर है ये कभी इधर और कभी उधर टालमटोल करने वाला ही शख्स है. अब उसको कहता है मिसेज प्राइस. अब एजेक्स, अब जानती है हमारा जो एजेक्स है, लाइज जस्ट सो बिफोर द हेरथ, वो चूल्हे के पास आके लेट जाती है. व्हेन ही कम्स, जबकि वो आता है, कम्स फ्रॉम हिज वॉक, अपनी वॉक से, ऑन विंटर इवनिंग, सर्दियों में जब वो वॉक करने के बाद आ जाता है, तो एजेक्स, इसने अपनी कुतिया का नाम रखा, यहाँ पर इन्होंने ही मैंशन किया है उसे, तो अलबत्ता दूसरी तरफ इसको शी डॉग की तरफ मेंशन किया गया है. एजेक्स, उसने कहा कि ये यूनानी हीरो का उसने नाम देखा, आगे इसने बताना है कि वो यहाँ पर ये बताएगा कि वो डिफरेंट है. अब कहता है कि जनाब, वो जो मैंने उसका नाम तो यूनानी हीरो के नाम पे रख दिया था, लेकिन फायदा कोई नहीं आया ये नाम रखने का, क्योंकि उसकी आदतें बिल्कुल मुख्तलिफ है. मफनवी ने आगे से जवाब दिया, बहुत शुक्रिया वाइकर, आई हैव बीन नोटिसिंग द मैनरिज्म ऑफ अवर रोजर, हमारे रोजर एक जो उनका कुत्ता है, कहती मैं उसके रवैये पर एक लिटिल बुक लिख रही, छोटी सी किताब लिख रही हूँ. वाई करने का जनाब, ये तो द एक्सीलेंट रॉगर्स रोजर के तरीके, बड़ी शानदार बातें होगी. यस आई एम सॉरी टू टेल यू, मैं माजरत चाहता हूँ, आपसे माफी मांगता हूँ, यानी ये अब अपनी बात कर रहा है और उसमें उनसे माजरत का ख्वाहा भी है. इसने कहा, मैं माजरत चाहता हूँ, डैट रोगर्स, ये जो रोजर है ना, हैज बीन चेजिंग एजेक्स, आपका जो कुत्ता है वो पीछा कर रहा है मेरी एजेक्स का. आई शुड एक्सप्लेन, मुझे बता देना चाहिए, लेडीज, दैट आई हैव ऑलवेज वांटेड एन एजेक्स, मैं चाहता तो था, क्योंकि ऊपर उसने ही बोला है ना, अब ये ही वो डिफाइन कर रहा है कि मैं चाहता था कि मेरे पास एक एजेक्स आए, यूनानी हीरो जैसा कुत्ता आए, एंड आई हैड बेस्टोड दैट नेम माई डॉग, और मैंने यही नाम अपने कुत्तिया को दे दिया. बिफोर आई नोटिस, फिर मैंने नोटिस किया, He was of an altogether inappropriate gender. वो हर तरह से इस gender की inappropriate gender, यानी उसकी तो नस्ल, उसका तो वो जो है ना जिन्स ही different है. However, lehaza Roger noticed, और उसने भी ये notice कर लिया. Yes, I wonder, Miss Price, Miss Price, मुझे बड़ी हैरानगी हो रही है. If I might ask you to, अगर मैं आपसे ये पूछूं, if I might ask you to, Mrs. प्राइस से कहता है. आगे उस मिसेज राफी ने जल्दी से अपनी खलल डाला, उसने कहा, वो एक रहसल की तरफ तवज्जो दे रहे थे, कहां से कुत्ते कुत्तियों की बात शुरू कर दी. वाइकर, इंडीड, दरअसल द सब्जेक्ट इज समवट डेलिकेटेड, जी जी जानता हूँ, ये जो मौजू है ये
बड़ा ही नाजुक किस्म का मौजू है जनाब, मुझे पता चल चुका है। फिर मफनवी को कहता है, अ फ्यू व्हिस्पर्ड वर्ड्स आफ्टर क्वाइट प्रैक्टिस विल सफेस। अब जनाब मैं आपके साथ बात तो करना चाहता हूँ, लेकिन ये इस कोरस के बाद, इस गाने के बड़े ब्रेक के दौरान हम दोनों आपस में कोई गुफ्त तशनीद करेंगे। उसको कहता है, अब मिसेज राफी ने कहा, आ यूरिडीज यूरिडीज, ये करेक्टर का नाम है। हाय यूरिडीज, कहाँ हो तुम, ये हिरोइन है ना। आगे वो इसका कहता, हु कॉल्स माय वाइफ, किसने बुलाया मेरी बीवी को। मिसेस राफी बोली, हॉरर हॉरर, कितने अफसोस की बात है। आगे फिर वो बोलता है, यस शी इज माइन, मेरी बीवी है वो। ओ मैन, ए इंसान, इन दिस कोल्ड प्लेस ऑफ हेल, हेल के इस सख्त सर्द मौसम से, आई वॉच्ड हर पास अमंग द गार्डन्स ऑफ योर वर्ल्ड, मैंने देखा वो तुम्हारे गार्डन्स दुनिया के बागात में टहल रही थी। आई लॉस्ट माई हार्ट टू हर, तो मेरा दिल उस पर आ गया। असल में ये था कि ये जो यूरिडीज थी ना, इसकी जो ही शादी हुई इसके मनपसंद हीरो के साथ, तो इसकी नजर इस पे पड़ गई, इस हेल के विलेन की नजर इस पे पड़ गई, और इसने उसको उसी वक्त किसी कांटे की सूरत में चुभ कर या किसी सांप की सूरत में चुभ कर तो उसकी जान ले ली, और उसको वो अंडरग्राउंड ले गया, हेल में ले गया काफी दूर। इसके पीछे पीछे इसका शोहर उसे ढूंढता आता है, और फिर वो स्टोरी चलती है। शोहर को कहता है, ठीक है अगर इतनी दूर आ गई तो ले जाओ अपनी बीवी यूरिडीज यूरिडाइस को। अब यूरिडाइस जाना तो जाती है, लेकिन उसको कहता है, मुड़ के मत देखना वरना ले जा नहीं पाओगे। बिल्कुल एंड पे पहुंचने के बाद ना अचानक वो मुड़ के अपनी बेगम को कहता है कि बेगम हम इनारे तक पहुंच गए, अब हम बाहर निकल जाएंगे। मुड़ता है तो वो वापस चली जाती है। बड़ी इंटरेस्टिंग मिथिकल स्टोरी थी, तो इसका भी इंशाल्लाह मैं वीडियो आपको दूंगी, लेकिन अब टाइम की जो है ना कमी की वजह से हम इसकी तरफ आते ही नहीं है। आ हॉरर हॉरर, उसने कहा, हाय कितने अफसोस की बात है, कितने अफसोस की बात है, कितना खौफ है यहाँ पर। मिसेस टेली हाउस के डायलॉग शुरू हो गया, वो बोली, डेट इज ओनली रिटन डाउन वंस, आई होप आई शांट बी टॉल, आई कांट रेड और काउंट। कहती है, जनाब द हॉरर द हॉरर, तुमने क्यों बोला दो मरतबा, ये तो सिर्फ एक ही मरतबा लिखा हुआ है तुम्हारे ही कहने के मुताबिक कि हमने इसको तकरीबन एक मर्तबा बोलना है और तुमने दो मर्तबा कह दिया। हाई होप स्क्रिप्ट में तो ऐसा नहीं लिखा हुआ। मिसेस राफी, आ हॉरर यू कैन से व्हाट यू लाइक एज लॉन्ग एज यू कैन कैरी इट ऑफ, कहती है उतनी देर तक कह सकते हो जितनी देर तक तुम इसे बर्दाश्त कर सकते हो और आसानी से कह सकते हो। रिचुअल स्टार्ट्स टू पंट रिदमिकली, अब वो क्या कर रहा है, वो अब रिदमिकली यानी बड़े सुर में आकर ना वो अपने पॉइंट आउट कर रहा है। वो अपने कश्ती के अंदर आना है ना, उसने उसने कश्ती में सवारी करनी है, उसने आके यहाँ पर अपनी तफरीही कश्ती में जैसे दिखावा करना है वो दिखावा उसने करना है, वो उसने करना शुरू कर दिया। मिसेस राफी, पॉज इज ऑन एन इमेजिनरी प्रॉज, अब पॉज इज ऑन, वो कदम रखती है एक ख्याली कश्ती के अंदर, उसके अगले हिस्से पर प्रॉज होता है अगला हिस्सा, एंड स्टेयर्स एट द डिस्टेंस फॉर श्योर ऑफ स्टैक्स। स्टैक्स वही है समुंदर, ये जो आंसुओं के साथ बना हुआ था समुंदर खेल का, अब वहां पे घूमना शुरू कर देती है। द रेस्ट ऑफ द कास्ट, अब जो बाकी कास्ट है ना, ये जो बाकी लोग होते हैं, जो बाकी किरदार हैं, सॉफ्टली हंस वो गुनगुनाते हैं, एटन बोटिंग सॉन्ग्स, वो गाना गाने लगते हैं। रोज स्लोली कम्स इनटू द स्पेस, वॉइस द से उसमें थोड़े से फासले से आती है ऑन द शोर किनारे के ऊपर, एंड स्टैंड्स बाय प्लूटो, और प्लूटो यानी वर्कर के पास खड़ी जाते, प्लूटो उसे ले गया ना उठा के उसकी बेगम को, तो उसके पास वो खड़ी हो जाती है। मिसेस राफी क्राइज आउट, वो चीखती है, एस एस एस्टेक्टियाटिकली, जैसे अस्तुसियाज्म होता है ना, एस्टेक्टिप्स होता है, बड़ी खुशी से जोर से चीखती है, यूरिडीज बिलव्ड आई सी यू, क्योंकि प्लूटो के पास है उसकी बेगम, उसने कहा मैंने तुम्हें देख लिया रोज, आई एम क्वीन ऑफ दिस डार्क प्लेस, मैं इस काले इलाके की, इस अंधेरे इलाके की, इस तारीख जगह की मैं मलका हूँ, माई हर्ट बर्न्स विद न्यू कोल्ड फायर, मेरा दिल नई किस्म की ठंडी आग से जल रहा है, योर लव तुम्हारा प्यार, योर फियर तुम्हारा खौफ, योर होप तुम्हारी उम्मीद, व्हाट आर दे टू मी नाउ, अब मेरे लिए उनकी कोई अहमियत नहीं है। Dust scattered over the sea, अब वो क्या है, समुद्र पे फैली हुई गर्द से ज्यादा कुछ नहीं है। वो प्लूटो के साथ चली गई, अमलका बन गई है वहां की, तो वो अपने आप महबूब को तो पहचान नहीं पा रही है। अब मिसेस राफी stretches both arm towards Eurydice, अपने दोनों आर्म Eurydice की तरफ फैला देती है, रोज की तरफ, Eurydice I can't hear you, मैं तुम्हें सुन ही नहीं पा रहा, मैं तुम्हारी आवाज नहीं सुनी है, the wind blows your words over this cold river, तुम्हारी आवाज तो हवा कहीं और ही बहा के ले गई, I only see you calling me, मैंने तुम्हें सुना है कि तुमने मुझे पुकारा है। अब वो कहती है, go back, वापिस चली जाओ,
ہسٹریٹک وہ مزید جناب جوش بھرے انداز میں کہتی ہے بلاوڈ آئی کم, میں آ رہی ہوں میں آ رہی ہوں. اب وہ کہہ رہی ہے گو بیک روز, چونکہ یہ جو یوریڈائز کا کریکٹر کہہ رہی ہے پلوٹو کے قبضے میں آ چکی ہے اور اپنے ہیرو کو کہتی ہے واپس لوٹ جاؤ. وہ اس کو سمجھ نہیں آ رہی, ہوائی آوازیں کھینچ کے کہیں اور لے گئی ہیں. مسز رافی کہتی ہے یس آئی کم, میں آتی ہوں. دا رمبلز آف ایوری ڈسٹنس گنز, پھر دور سے جو ہے نا کچھ انہیں آوازیں سنائی دیتی ہیں توپوں کی گھن گرج, رمبلز گھن گرج جاتی ہے. دا پیپل ان دا روم آر سائلنٹ فار مومنٹ, ایک لمحے کے لیے چھپ کر جاتی ہیں. دین دے میک ا لو مون, پھر تھوڑا سا ماتم کرتے ہیں. آف انوائنس اینڈ ریگریٹ, پھر تھوڑا سا پچھتاتے بھی ہیں, تھوڑا سا جھنجھلاتے ہیں اور تھوڑا سا بربراتے ہیں, افسوس کرتے ہیں. اب مسز ٹیلی ہاؤس کہتی ہے کہ یہ دی بیٹروی توپ خانے کے لوگ ہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. سچ اے سیڈ ساؤنڈ, اب رچل نے کہا کتنا افداس ساؤنڈ ہے. دے پریکٹس آل ڈے اینڈ نائٹ, پورا دن رات یہ توپ خانہ والے پریکٹس کرتے ہیں. سم ون شوڈ رائٹ ٹو دی وار آفیسر, جاؤ جا کے کسی جنگلی آفیسر کو شکایت لگاؤ. مسز رافی اتھارٹی پسند نہیں کرتی, خلاف کوئی بات ہو گئی ہے, فوراً سے پہلے جا کے اس آفیسر کو شکایت لگا. عمر فن بھی, دے ہیو دیئر جاب, کیسی باتیں کر رہی ہیں جناب آپ, ان کی نوکری ہے, وہ تو اپنا فرض ادا کر رہے ہیں. مسز ٹیلی ہاؤس, آئی گلیڈلی امبیرس دا انکنوینئنس, توپوں کی آواز سے وہ جانتی ہے کہ میرے کام میں تو کوئی انکنوینئنس فرق نہیں پڑتا. دا سولجرس آر آور ڈیفینڈرس, اب وہ بتانا چاہتی ہے کہ مسز رافی آپ کیسے ان کو الزام دے سکتی ہو, یہ ہمارے دفاع کرنے والے لوگ ہیں. وائٹ کر بولا ہے جسٹ سو لیڈیز, خواتین آپ نے بالکل درست کہا. ون ریڈز آف دا نیوز پیپر, ایک اور خبر لے کے آیا ہے. ایک خبر کہتا ہے میں نے نیوز پیپر میں پڑھی ہے, دا پرائم منسٹر ہیز ایڈریس ٹو دا نیشن, اور جناب ہمارے وزیر اعظم نے قوم سے خطاب کیا ہے. دا کانٹیننٹل بیلنس, ابھی وہاں پر کیا ہے بگڑنے کا بیلنس, کانٹیننٹل توازن آف دا پاور از تھریٹڈ, اس کو دھمکایا گیا ہے, اس کے خطے کی توازن کو بہکایا گیا ہے, دھمکایا گیا ہے. تو قوم سے خطاب کرنا پڑ گیا ہے ہمارے وزیر اعظم کو. Then there is the naval question, اور پھر یہاں پر اس کے علاوہ کچھ بحری جو فوج ہے نا اس کے بارے میں بھی کچھ سوالات ہو رہے ہیں. مسز رافی, آئی ہوپ آئی ایم پیٹریوٹ, میں جانتی ہوں میں محب وطن ہوں, بٹ این آرمی بلونگس ٹو دا بیٹل فیلڈ, لیکن آرمی کو تو صرف اور صرف جنگ کے میدان میں ہونا چاہیے. اور دا بیرکس, بیرکس ہوتے ہیں وہاں پر جہاں پر ان کے علاقے ہوتے ہیں, جو فوجیوں کے گھر بار ہوتے ہیں نا وہاں پر, کہہ رہی ہے ان کو اپنے علاقے میں اپنے مقامی گھروں میں ہونا چاہیے. ناٹ ایٹ دا باٹم آف ونس گارڈن, نہیں کسی کسی شخص کے باغ کی تہ میں نہیں ہونا چاہیے. ریٹنگ یو, اگر وہ آ گئی ہیں یہاں پر ریٹنگ کھڑکھڑاہٹ پیدا کر رہی ہیں, دا یو شیل ناٹ کم آؤٹ, اور پھر وہ فوراً سے اس نے ڈرامے پر آ کے اپنا موضوع چینج کر دیا. تم ہیل سے باہر نہیں آ سکتے, اب وہ تم, یو شیل ناٹ کم آؤٹ دا ہیل ٹو فیچ دیٹ وچ یو از ناٹ ما, اٹ از ناٹ دائنز, آپ کہہ رہی ہے. ڈرامے کے موضوع پہ واپس آ جاتی ہے, جلدی سے کہتی ہے آپ جہنم سے نکلتے ہوئے اپنے ساتھ جہنم کی کوئی چیز نہیں لائیں گی, ناٹ دائن, جو آپ کی نہیں ہے. For so she is dead before her time, kyunki aap apne waqt se pehle wafat pa gayi thi. And all women shall live in fear of Plato's lust, Plato's lust, ab sare ke sare kehte hain Plato's ki is nafsiyani aur nafsiyati khwahish ka shikar rahengi ki kahin wo hame cheen kar na le jaye. Villain hai na, hero se heroine ko le gaya tha. Ab Viker phir bola hai he sounds like Roger, so I cannot let her go. Are iska to sound sare ka sara Roger jaisa lagta hai, main is kirdar ko آگے نہیں لے کے جاؤں گا. مسز رافی, دین ڈیفائنس ڈیفینس اینڈ ریسٹرینس آر مائی لاٹ, تب تو میرا کردار ہے. اب ڈیفائنس, ڈیفینس کرنا یعنی میرا ہوگا کہ مقابلہ کروں, اینڈ ریسٹرینس روکوں تمہیں, آر مائی لاٹ, تب تو میرا مقابلہ یا میرا کام یہ ہوگا کہ میں تمہارے روبرو آ کر تمہارے روبرو آ کے مقابلہ کروں. وائکر, وائکر کہتا ہے ریز My sleeping furious, میرے سوئے ہوئے خواب دیدہ انتقام و جاگ اٹھو. مسز رافی, مائٹ آئی ہیو میک ریفرنس, پھر مسز رافی کو کہتا ہے ایک اور حوالہ دینے کے لیے اس کی محنت کر رہا ہے. آئی ریفرنس ٹو سرٹن لوکل کنجریگیشنز, کیا ایسا ہو سکتا ہے مسز رافی, میں یہاں کچھ جو ہے مقامی قسم کے مذہبی اجتماع کا, لوکل لوکل مقامی مذہبی اجتماع کا کوئی حوالہ ڈال دوں. ٹوورڈز دا اینڈ آف دا سرمنز ٹائم, جب یہاں پر اس میں وز کے آخر کا کوئی وقت
آئے, سیمنز ہوتے ہیں نا, وقت وز کرنا, نصیحت کا کوئی وقت آئے تو میں حوالہ ڈال دوں. اب اس نے پھر جواب دیا نو, جیسے ہم نے اس کا ابتدا کیا تھا تو تبھی اس نے انکار کر دیا, ابھی بھی اس نے کہا نہیں. وائی کر آئی انٹر ہیلپ ٹو سیٹ ہر فری. اب وہ جلدی سے بولی ہے, تیش میں آ گئی ہے, کہتی میں آ رہی ہوں جہنم کے اندر اپنی ہیروئن کو آزاد کروانے کے لیے. نئے ڈائلگس آگے, اس نے کہا فیوریوز اپ, جاگ اٹھو, جاگو میرے خواب دیدہ تیش. لیڈیز سراؤنڈڈ دی وائکر, سوری اس کے ارد گرد آ جاتی ہیں, جسٹرز اینڈ گریم سنگھ گرامس سنگھ, ساری کی ساری اس کے گرد کٹھی ہو جاتی ہیں, اشارے کرتی ہیں, منہ بناتی ہیں, گریم سنگھ جانے ایسے فیس بناتی ہیں. بی وارنڈ, اب وہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں میں اطلاع دیتا ہوں, بی وارنڈ, تمہیں ہوشیار کرتا ہوں, او وین اینڈ فولش مین, اے خالی قسم کے اور بے وقوف احمق آدمی, ڈو ناٹ میک این اینیمی آف گاڈ, خداؤں کے دشمن مت بنو, خدا کو اپنا دشمن بھی مت بنا, دیٹ وے لائز میڈنس اینڈ ڈسپائر, اور اس طرح سے تمہیں کیا ملے گا, صرف اور صرف پاگل پن اور ڈسپائر, نا امیدی, بدخالی, پاگل پن یہی ملے گا. او مین, اے آدمی, او گاڈ پلیڈ یو, اے آدمی, خدا تمہیں پلیڈ ہوتا ہے نا, نصیحت کرتا ہے, یو مے ناٹ پٹ یور ہینڈ انٹو دا آئرن سی, اس لوہے والے آئرن کے سی میں تمہیں اپنا ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے, مت آؤ یہاں پر, ٹو پلک آؤٹ کے تم اکٹھا کر سکو دا گلٹرنگ تھنگز, یہاں سے چمکیلی چیزیں, بیہولڈ. اب یہ ہے, اسے بتانا چاہتا ہے کہ اپنی بات یہ ذہن میں رکھ لو, دیکھ لو, سوچو, مائی فری مینز, میرے جو جو کشتی کے آدمی ہیں, تھنک, سوچو, ویل بیفور یو اسٹیپ ان ٹو مائی فری بوٹ, اس کے علاوہ کہ تم میری اس کشتی کے اندر قدم رکھو, ریچل پکس اپ ا پینٹنگ پول اینڈ ا سٹرو برٹ. اب ریچل جو کریکٹر ہے, اس نے کشتی چلانے کے لیے ایک لمبا سا بانس پکڑ لیا ہے, یہ جو پینٹنگ پول پکڑ لیا ہے, ایک لمبا سا بانس پکڑ لیا, اور اس کے ساتھ ہی اس نے ٹنکوں والا ایک بنا ہوا یہ بارٹر جو ہے ہیڈ پکڑ لیا ہے. لیڈیز لے دا کور فلیٹ آن دا فلور. اب لیڈیز نے کیا کیا ہے, لیڈیز نے وہاں پر ایک کور بچھا دیا ہے, اور تاکہ اسے سمجھا جائے کہ یہ ایک کشتی ہے. اس طرح سے خواتین نے کریکٹر آ گئی ہیں. اب ریچلڈ آ گیا ہے. آئی ایم شیور, مجھے یقین ہے, مسٹر کارسن ول تھنک آر رو لائک آ چمپ. اب اس نے کہا مجھے یقین ہے مسٹر کارسن یہ سوچیں گے کہ میں کسی احمق کی طرح کشتی چلاتی ہوں. ریچلڈ نے اپنا جواب دیا ہے کہ میں رو کرتی ہوں, بوٹ ہوتا نا, رو رو دا بوٹ, کشتی چلا رہی ہوں, لائک آ چمپ, ایک بیوقوف کی طرح. ہیئر گوز, جناب یہاں آئے, شی اسٹیپس ان ٹو دا کور, وہ اب کور جو انہوں نے کپڑا کشتی کے طور پہ بچھایا تھا اس میں قدم رکھ دیا. آئی ایم دا فوری مین ٹو ہیل, اب اس نے کہا کہ میں جہنم میں کشتی رانی کر سکتی ہوں. اب وہ کشتی میں قدم رکھ کے اس نے کہا کہ جناب میں کر سکتی ہوں. آئی کم ٹو ٹیک یو اوور دا بلیک واٹر, میں آ رہی ہوں تمہیں اس کالے پانی سے لے جانے کے لیے. مسز رافی از اباؤٹ ٹو اسٹیپ ان ٹو دا بورڈ, مسز رافی ابھی اندر آنے والی تھی, شی اسٹاپس اینڈ پیئرز ڈاؤن ان ٹو دا واٹر, وہ رک جاتی ہے. مسز رافی اندر آنا چاہتی تھی اس کشتی کے, کیونکہ وہ کردار ہے نا جو اس کو بچانے کے لیے جانا چاہتا تھا یوریڈائز کا, اور وہ یوریڈائز کا کردار روز کر رہی ہے. اب اس نے اندر قدم رکھا, پھر اس نے اندر دیکھتے ہی کہا, آئی سی اے وائٹ تھنگ شائننگ ڈاؤن ان دا ڈارکنس, میں نے دیکھا کالی اس پانی میں کوئی چیز چمک رہی ہے. اب ریچل نے اسے جواب دیا, that is the reflection of Narcissus. Narcissus ایک ایسا کردار ہے جو کہ اس کا, ان کی وہ جو پرانی میتھیکل بکس ہے نا, ان کا کردار ہے, اور یہ کردار یونانی ہیرو ہے, اور یہ اپنے آپ کو ایک مرتبہ پانی میں اپنا عکس دیکھ لیتا ہے, اور کئی صدیاں اپنے عکس کو دیکھتا ہی رہتا ہے کہ میں اتنا خوبصورت ہوں. اچھا, اسی عکس کی بات نا سیمس ہینی نے بھی اپنے اس میں کی ہے, وہ پرسنل ہیلیکان میں. اس نے کہا کہ جناب میں نے اس عکس کو دیکھا اور وہ دیکھتا ہی رہتا, پھر اسے سزا ملتی ہے کہ وہ ادھر ہی پانی میں اسٹک ہو جاتا ہے, اور وہ ایک پھول بن جاتا ہے, نرگس کا پھول بن جاتا ہے. اب اس نے کہا کہ یہ نرسیسیس ہے, اٹ از دا condemned, اور اس پہ بد دعا لگی ہے, to hunt these waters forever, کہ انہی پانیوں میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منڈلاتا رہے گا. وہ کہتے ہائے ہارر ہارر, توبہ توبہ, یہاں پر کتنا خوف ہے, کتنا خوف یہاں پر ہے. یونانی ہیرو کی کہانی جو تھی نا, یہ بڑی زبردست کہانی ہے, اور اپنا عکس دیکھ کے اپنا ہی دیوانہ ہو جانے والا یہ شخص تھا, اور اس کی تمنا پوری نہیں ہوئی, اور اسے پھول میں جب تبدیل کر دیا گیا, مطلب اس کے بعد میں مسز رافی کہتی ہے ہارر ہارر. ریچرڈ اینڈ سٹرڈ اپ, اب ریچرڈ کیا کرتے ہیں, ریچرڈ نے آگے آ کے سٹرڈ اپ کیا ہے, ان لوگوں کو دیکھا,
एट द टॉर्मेंटेड एंड हावर्ड फेसेस, अब उसने देखा कि उनके फेसेस जो हैं वो खौफ से भी हैं और उनके चेहरे को ना स्टेयर्स करती है, जैसे टिक टिकी बांध के देखती है, जैसे उनको घूर घूर के देख रही होती है। और फिर उनको देखते देखते यानी उसकी नजरें वहां रुक जाती हैं कि उनके चेहरों पे कितना दर्द है, एंड हावर्ड फेसेस हैं और इनके चेहरे यानी परेशान हाल हैं, मौत के करीब हैं। ऑफ दोज हु पास टू डेथ, जो मौत के पास आ जाते हैं या मौत के करीब गुजरते हैं, लुक एंड टर्न बैक, और अगर वो देखते हैं या मुड़ कर देखते हैं, यानी स्टोरी में वही रंग आ गया था ना कि अगर आपने यहाँ से मुड़ के देखा तो आप अपने हिरवन को वापस नहीं ले जा पाएंगे, यही इनका होता है। अब मिसेज राफी के आगे से अपने डायलॉग में आ गई है और बोलना चाह रही है, आई कैन नॉट, मैं ऐसा नहीं कर सकती, शी स्टेप्स ऑन टू द कवर, लेकिन फिर वो उस कवर के अंदर चली जाती है, विंडो ओपन द कर्टन, अब उसके कदम रखते ही जो है पर्दे वहां से हिलते हैं, द मूड ऑफ आर्ट हैज बीन फाउंडेड वे, वो जल्दी से कहने लगी हाय मेरे आर्ट का मूड तो फाउंडेड अवे यानी खराब हो गया, आई वाज डूइंग लियर, अगर मैं लियर का ड्रामा कर रही होती जो शेक्सपियर का ड्रामा था, आई कुड रेज इट टू, तो मैं शायद इस काम को जारी रखती इन तोपों की आवाज में, बट नाउ आई कैन प्ले ल्यूट, लेकिन मैं अब किसी किस्म की कोई धुन कोई बाजा नहीं बजा सकती, ल्यूट होता है एक बाजा वो जो बजाते हैं ये लोग, टू साउंड ऑफ टू द साउंड ऑफ द गन फायर, गन फायर के साउंड में मैं जनाब किसी किस्म का कोई किरदार अदा नहीं कर सकती, वो ऐसे बोला, व्हाट अ पिटी, हाय हाय कितने दुख की बात है, कितने तरस की बात है, यानी बड़ा ही अफसोस है जनाब, आई डू इंजॉय अवर क्लैश टू द ब्लीक स्टैंड, मुझे लगता है कि हमें अपना इंजॉय कर रहे थे, हम बहुत खुश हो रहे थे, किस पर, अपने इस ब्लीक स्टैंड के मौजू पर, अपने इस खाली मौजू पर हम बहुत खुशी से बोलते जा रहे थे, हमें खुशी हो रही थी इस मौजू के ऊपर बात करते हुए, टू माइटी टाइटन्स लॉक्ड इन मॉर्टल बैटल्स, कि हमारे ये जो टाइटन्स है, टाइटन्स कौन थे, बड़े बड़े जंगजू थे जो जंगे लड़ रहे थे, उन लोगों को क्या किया गया, उनको लॉक रख दिया गया, उनको बंद कर दिया गया यहाँ पर इन मुखलिक किस्म की जंगों के दरमियान। मिसेज राफी ने तो इनकार कर दिया कि जनाब मैं और ज्यादा नहीं कर सकती हूँ, मैं इस ड्रामे को और कंटिन्यू नहीं कर सकती, लेकिन वेकर ने आकर उसे वही कहा कि बड़े अफसोस की बात है जनाब, साहिलों पर लोग लड़ाई करके बड़े लुत्फंदोज होते हैं और हमारे जो ताकतवर जंग जो है टाइटन्स है ना, ये हाइपीरियन के करेक्टर्स आ जाते हैं यहाँ पे, वो ताकतवर नौजवान जो इंसानों से लड़ते नहीं है और फिर ये जो जंगे जो है ना हमें करने पर मजबूर कर देते हैं, बाज दो ताकतें ऐसी होती हैं। अब रिचल ने अपनी बात की, आई हैव लेड आउट द डिजाइन ऑन द टेबल, उसने कहा जनाब मैंने मेज पे डिजाइन बिछा दिए हैं, दे गो अप टू द राउंड टेबल टू लुक द डिजाइन, वो जाते हैं डिजाइन को देखने के लिए, रोज क्रॉस टू विली को क्रॉस करती है, ही सिट्स अलोन ऑन द चेयर, जो कि अकेला एक कुर्सी पे बैठा हुआ है, व्हाइल दे टॉक, फिर बातें करते हैं, द अदर एडमायरिंग, बातें करते हैं एक दूसरे की तारीफें करते हैं, जो जो दूसरे हैं वो एडमायरिंग कर रहे होते हैं उन डिजाइन की जो मेज पे बिछे हैं, एंड गिगलिंग एट द डिजाइन, और डिजाइनों के ऊपर गिगलिंग करते हैं, ही कह के लगाते हैं, रोज कहती है व्हाट इज द मैटर मिस्टर खासम, क्या मसला है मिस्टर खासम, यू आर वाइट, आपका रंग तो पीला पड़ चुका है, उसने कहा इट्स नथिंग, कुछ नहीं है, कहती है श्योरली यू आर इल, मुझे लगता है आप बीमार हैं, विली द गन्स, ये जो गन्स हैं द फायर्ड व्हेन आवर बोट टर्न्ड आवर, उसे याद आ गया कि ये गन्स उस वक्त भी जल रही थी जब हमारी कश्ती टर्न्ड आवर उल्टी थी, रोज कैन आई गेट यू समथिंग, उसने कहा कि मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने पीने का लाऊं, लेकिन नो नो दैट्स वेरी काइंड, आई एम ऑल राइट, नहीं नहीं कुछ नहीं लाने की जरूरत, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरी तबीयत बेहतर है, उसने कहा इट इज एन ऑर्डील फॉर यू, मैं जानती हूँ कि तुम जो हो शुक्रिया अदा करते हैं ना, वो कहती है मैं जानती हूँ कि ये ऑर्डील है, एक अजियत है तुम्हारे लिए, तुम्हारे दोस्त की वफात पा गई, और इसका भी तो मंगेतर था ना, रोज का भी तो मंगेतर था, विली कहता है वी वुड बीन फ्रेंड्स सो लंग, हमारा दोस्ताना तो काफी मुद्दतों से था, कहती है यस मैं जानती हूँ, आई कैंट से हाउ सॉरी आई एम, मैं नहीं जानता मैं कितना ज्यादा गमगीन हूँ, देर इज नथिंग आई कैन डू, लेकिन मैं कुछ नहीं जो कर सकता हूँ, नोडिंग सर हिलाती है, नो देर इज नथिंग, सर हिलाते हुए अपना कहती है नहीं नहीं तुम्हें बहुत ज्यादा दुख नहीं होना चाहिए, और मैं देर इज नथिंग यानी तुम पर कोई इल्जाम आयत नहीं कर रहा है, तुम परेशान मत हो।
वाई करने, अब वो लोग डिजाइन देख लेते ना टेबल पे, लुकिंग एट अ डिजाइन, एक डिजाइन को देखता है, फ्राइटन बॉक्सा हो जाता है, ओह मिसेज राफी डू आई अप्रूव, मिसेज राफी क्या ये डिजाइन पसंद कर सकता हूँ, इज इट प्रॉपर टू वेयर टाइट, ये तो बड़ा ही मुनासिब है जब मैं कोई टाइट्स पहनूंगा इन फ्रंट ऑफ वंस प्रे परशीनियर्स, प्रिशीनियर्स होते हैं वो जो कलीसाई हल्के के लोग होते हैं ना जो कोई फंक्शन करते हैं, तो कहता है मैं ये डिजाइन ले लूँ, ये मैं पहनूंगा वेयर टाइट्स जब मैं कोई पजामा सा पहनूंगा अपने किसी कलीसाई हल्के में, आई मस्ट हैव अ वेस्ट्री रूलिंग, तो लोगों के सामने जाना और तंग पे जाना पहन कर जाना, तो क्या ये मैं चोगा ना ले लूँ वेस्ट्री रूलिंग, यानी मैं कोई ऐसा रसूमाती चोगा ना पहन लूँ कि मैं लोगों के सामने ये जो टाइट्स पहन के जाऊंगा, यानी टाइट्स पता है ना आपको वैसे भी अलाउड नहीं होती, उसने कहा कि कुछ हल्के लोग के लोग इतने आते हैं सामने हमारे के वो टाइट्स पहन लेते हैं, लेकिन मैं ये चोगा ना ले लूं जब मैंने कोई रस्मी मजहब की रस्म करनी हो। मिसेस राफी एट द राउंड टेबल दे कांट ऑब्जेक्ट, वो कहती है वॉल मेज पे मुझे, कहती लोगों को इतराज करने नहीं देंगे, आई डिजाइन देम, मैंने इन्हें डिजाइन किया, अगर ये टाइट है या टाइट नहीं है मैंने डिजाइन किया, कोई इतराज कर ही नहीं सकता, अथॉरिटी हर जगह पर इसकी नजर आ रही है। आगे विली बोला दे से हिज बॉडी विल बी वॉश्ड अप, उन्होंने कहा है कि समुंदर की लहर उसकी वॉश्ड अप उसको बाहर फेंकेगी, उसने कहा एज बिफोर एंड द ट्रेडेंट, अब मुझे जो वाइकर है वो पहले की तरह ही डिजाइन की तरफ नजर डालते हुए कहता है ये जो है ना ट्रेडिंग, ये होता है कि एक परछा सा होता है, परछे का डिजाइन होता है, कहता है हाँ ये डिजाइन अच्छा ट्रेडेंट, ये परछा सा अच्छा लग रहा है, उसने कहा परछा क्या कह रहे हो, ये पिन फ्रॉक है, पिच फ्रॉक है, पिच फ्रॉक यानी ये सूखी घास वाला डिजाइन है, वो उजार है जो सूखी घास को इकट्ठा कर देता है, डिजाइनों के ऊपर बने हुए ना उनके फूल पत्तियां बनी हुई है। विली ने कहा आई नो, मैं जानता हूँ इज डेड, वो मर चुका है, बट व्हेन देयर इज नोबडी, वहां कोई नहीं था, देयर इज स्टिल अ चांस ही माइट बी, लेकिन शायद वो बच जाता, उसको शायद जिंदगी मिल जाती, अगर कोई हमें निकाल लेता तो शायद हम बच जाते हैं। अब रोज ने कहा मिस्टर कार्सन यू मस्ट एट मस्ट गो होम, आप घर चले जाएं, आपकी तबीयत ठीक नहीं है। विली कहता नो आई सेट in the hotel all yesterday, मैं पिछली रात सारा होटल में बैठा रहा। No, and what has been happening, क्या हो रहा है here, यहाँ पर this afternoon, और यहाँ पर इस होटल में, कहता है सारा दिन मैंने साहिल पे ही नजरें लगाई हुई थी, वहां से नजर आ रहा था, फिर मैंने देख ला सुपहर को लोग क्या कर रहे थे, आई नोटिस, मैंने देखा नथिंग टिल द गन्स, मैंने कुछ भी नहीं देखा, तोपों की बस आवाजें सुनाई देती रही है, देयर वर पीपल ऑन द बीच, लोग होते हैं और थे भी, लोग थे भी साहिल समंदर पर, व्हेन द डॉन बोट टर्न आउट, जब हमारी टर्न ओवर, जब हमारी कश्ती उल्टी, तो लोग थे, उसने कहा लोग थे, कौन था वो वहां पर जो वहां पर तुम्हारी मदद नहीं कर सका, उसने कहा वन वाज ड्रंक, एक तो बंदा वो था जिसने शराब पी रखी थी, वो शराबी नशे में था, एंड अदर स्टूड, और दूसरा खड़ा रहा, एंड शाउटेड एट मी, और मुझ पे चिल्लाता रहा, उसने कहा शाउटेड वो कौन सा था जो होश में था तुम पे चिल्ला रहा था, उसने कहा द मैन हु रन्स द डेरेपोज ऑन द फ्रंट, वो शख्स जो ये दुकान नहीं चलाता, वो सामने जिसकी दुकान है कपड़े की, वो बोला कहती श्योरली यू आर मिस्टेकन, नहीं नहीं वो नहीं हो सकता, तुम्हें गलती लगी है, कहता नो नो आई स्वोर एट मी, तुम कैसे कह सकते हो, उसने कहा कि मैं जानता हूँ वही है, वो स्वोर कर रहा था, वो क्या कर रहा था, जोर जोर से उसने कसम खाई, उसने कहा कि मैं कसम खाता हूँ मैं जानता हूँ वही था, उसने कहा स्वोर तुम कसम खाने को तैयार हो गए हो, यानी तुमने इतना पक्का यकीन हो गया है कि तुम इस बात पे गलती पर नहीं हो, उसने कहा हाँ वही था, और स्वोर एट मी, वो मुझे गालियां बक रहा था, मेरे साथ बदजुबानी कर रहा था, मैं जानता हूँ, कहती तुम्हारे साथ बदजुबानी कर रहा था लेकिन क्यों, क्योंकि वो समझ रहा था कि शायद ये खलाई महल हुई था, उसने कहा वेव ही जाम बाजू हलाता है, आई थॉट ही वाज मैन, मुझे लगा जैसे पागल है, और आई वाज, और मैं द वेकर हैज कम डाउन टू देम, अब वेकर इन दोनों के पास आ चुका है, वी हैव शॉक्ड यू मिस्टर खासम, उसने कहा मिस्टर खासम मुझे भी आपके इस हालत पर बड़ा धचका लगा है। विली हाउ कैसे, उसने कहा है रिहर्सलिंग अ प्ले, ए प्ले की रिहर्सल के दौरान, व्हेन आई इनक्वेस्ट इज अबाउट टू टेक प्लेस इन आवर टाउन, अब कहता प्ले की रिहर्सल में मसरूफ था, लेकिन फिर भी एक शख्स की मौत हो जाती है, तो इंक्वेस्ट तहकीक हो रही है, यू सी तुम जानते हो इट्स फॉर आवर ईयरली इवनिंग इन एड, अब तुम जानते हो कि हम इस कस्बे में जो हर साल जिस स्टेज पे हम ड्रामा करते हैं, ईयरली इवनिंग्स यानी हमारी सालाना इवनिंग्स में एड जमा करते हैं, किसके लिए हम ये फंड ले रहे हैं, कोस्ट गार्ड्स के लिए लेते हैं अंडर दी सर्कमस्टांसिस, और इन हालात के दौरान ऐसा कैसे हो सकता है, हम कोस्ट गार्ड्स के लिए ड्रामे करते फिर रहे हैं, पैसा इकट्ठा करते फिर रहे हैं, उसने कहा
غور سے یقیناً آپ کر رہے ہیں. اس نے کہا یس آئی فیل سم گلٹ, مجھے بھی کچھ قصور محسوس ہوتا ہے. ٹو روز ایز شی از اباؤٹ ٹو اسپیک, وہ بولنے ہی والی تھی, اس کو کہتا ہے یس مائی ڈیئر کاٹن می, معاف کیجیے گا بٹ آئی ڈو, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. آئی ووڈ بی ہیپیئر آن مائی نی پریئرنگ, اب میں کہتا اپنے آپ کو تو قصوروار محسوس کرتا ہی, لیکن میں بہت خوش ہوں گا جب میں دعا کروں گا, نی پریئرنگ, اپنے گھٹنوں پر بیٹھ کے دعا کروں گا ڈیڈ فرینڈ کے لیے. اینڈ آئی ووڈ پرے فار گائیڈنس, اور میں دعا کروں گا گائیڈنس رہنمائی کے لیے, اینڈ انڈرسٹینڈنگ اور سمجھ بوجھ کے لیے. ہی واز سو ویری ینگ, وہ بہت ہی نوجوان تھا. گاڈ آسکز مچ آف اس, خدا ہی ہم سے پوچھے گا. آئی کرسچن ہم, یعنی یہ کوئی 20 سال کا تھا وہ پیدا ہوا تھا, یہ کوئی 10-12 سال کا تھا وہ پیدا ہوا تھا, یعنی ابھی بتائے گا اپنی عمر کا فاصلہ. اس نے کہا کہ وہ بچہ تھا جب میں اسے بیپٹائز کرنے لے گیا اس کو, یعنی جیسے کہتے ہیں نا اس کے کان میں اذان دی اور نہلایا دھلایا, یہ میں نے کام کیا. آئی واز ہارڈلی مور دین اے بوائے مائی سیلف, ایک لڑکا ہی تھا, یو نو کوائٹ نیو ہیئر, میں بڑا نیا آیا تھا اس علاقے میں. اینڈ ناؤ ہی از گونا, وہ چلا گیا, یعنی جوان ہی تھا, اتنی جوان موت ہو گئی یہاں سے. اور میں جو اس کو میرے ہاتھوں میں, یعنی میں نے اس کو نہلایا دھلایا تھا. اف دا باڈی از فاؤنڈ, اگر باڈی مل جاتی ہے, آئی شیل ریڈ دا بیریل سروسز, تو اگر باڈی مل جاتی ہے تو میں اسے پورے کفن دفن کے ساتھ, جیسے یہ لوگ اپنا وہ کرتے ہیں نا نماز جنازہ وغیرہ, کرواؤں گا. کیونکہ شیر خوارگی میں تو اس نے اسے ایسا ہی بنایا تھا, اب کہتا کہ میں اس کا کفن دفن بھی کروں گا, یعنی نماز جنازہ کا انتظام کروں گا. ڈیٹس آلویز ویل پارٹیکولرلی موونگ, اور خاص طور پر میں کیا کروں گا, خاص طور پر میں اس طرف جاؤں گا. یو فائنڈ, آپ جانتے when you bury someone you baptized, آپ جانتے ہیں کہ جب کسی کو آپ نے baptize کیا ہو, اس کو آپ نے اس کو نہلایا ہو دھلایا ہو, تو پھر آپ کو اس کے buried میں بھی شرکت کرنی چاہیے. Now you must forgive me, maaf kijiyega, one come to alive, the life to perish. اب ایک شخص جو زندگی میں آتا ہے پیرش میں آ جاتا ہے, کلاسائی حلقے میں آ جاتا ہے, تو اس کو اس کی رسم و رواج مرنے کے بعد بھی دینی چاہیے. دا برتھ اینڈ دا ڈیتھ آر ان دا پارٹ ونس آن, ہمارے ساتھ زندگی اور موت ایک ہی زاویہ ہی گوز اوے, روتا دھوتا یعنی دکھی چلا جاتا ہے پیچھے. ملی وی وار سو نیئر ٹو دا شور, ہم بالکل سمندر کے کنارے پر تھے. اف اونلی آئی ووڈ بی ایبل ٹو گیٹ ہیم, اگر میں اسے کھینچ لیتا, حاصل کر لیتا. آئی سویم ویل انف, میں اچھا ہنسا تیراک ہوں. دا سی واز رف, سی بہت ہی زیادہ رف تھا, یعنی سی میں اتنی زیادہ وہ چھائی ہوئی تھی پریشانی کہ یہ اس کو اس وقت بچا نہیں پایا. لیکن ابھی کہہ رہا ہے کہ میں اگر اسے بچا لیتا تو میں یقیناً اس کی مدد کر پاتا تھا. اٹ واز ڈارک, اندھیرا بھی تھا. آئی وینٹ بیک ان دا واٹر, میں پانی میں دوبارہ گیا تھا. آئی تھنک آئی وینٹ ان 4 times, مجھے لگتا ہے میں 4 مرتبہ واپس گیا تھا. مور آئی ٹرائیڈ ایوری تھنگ, میں نے بڑی کوششیں کیا. گوز فرٹنگ, ڈر جاتی ہے, پلیز گو ہوم, گھر چلے جاؤ مسٹر کارسن, گھر چلے جاؤ. جلی کمز ان ٹو دا روم, جلی جو ہے وہ اس وقت ناراض ہو کے وہاں سے چلی گئی. اتنا واپس آئی, اس نے کہا سوری آئی میں پاگل نہیں ہوں, بٹ آئی ایم بیٹر ناؤ, لیکن میں اچھا محسوس کر رہی ہوں. آئی ہیلپ دیم at the scene, at the set, میں نے ٹی سیٹ میں ان کی مدد کی ہے. I already ready in the conservatory. اب جناب چائے آپ کے لیے تیار ہے مسز رافی, شیل وی گو تھرو, ہم وہاں جائیں گے. ولی اسٹینڈز, ایوری ون مووز ٹوورڈز دی ڈور, ولی بھی اسٹینڈ ہو جاتا ہے اور ہر کوئی جو ہے اس کو چھوڑنے کے لیے دروازے تک جاتا ہے. کار ٹرمز ڈاؤن, اور اب آپ کی شکایت بھی ختم, پورا ایکٹ آج ڈن. نیا انشاءاللہ کریں گے نیکسٹ ویڈیو میں.